बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नॉलेज टुगेदर की दुनिया में खुशामदीद। सवाल है, इस्लाम में किस तरह सोना मना है? ऑप्शन ए देर से सोना, ऑप्शन बी जल्दी सोना, ऑप्शन सी पेट के बल सोना, ऑप्शन डी एक तरफ सोना। सही जवाब है ऑप्शन सी पेट के बल सोना। सवाल है, किस वक्त औरत को दफन करना हराम है? ऑप्शन ए रात के वक्त, ऑप्शन बी सुबह के वक्त, ऑप्शन सी नमाज से पहले, ऑप्शन डी जब तक नमाज जनाजा ना पढ़ी गई हो। सही जवाब है ऑप्शन डी जब तक नमाज जनाजा ना पढ़ी गई हो। सवाल है, सबसे पहले गिबत किसने की थी? ऑप्शन ए इंसान ने, ऑप्शन बी जिन्नात ने, ऑप्शन सी इब्लीस ने, ऑप्शन डी काबिल ने। सही जवाब है ऑप्शन सी इब्लीस ने। सवाल है, किस मुल्क के पास सबसे बेहतरीन खिलाई टेक्नोलॉजी है? ऑप्शन ए अमेरिका के पास, ऑप्शन बी रूस के पास, ऑप्शन सी चीन के पास, ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया के पास। सही जवाब है ऑप्शन ए अमेरिका के पास। सवाल है, फकीर को किस वक्त खाना खिलाना जायज़ नहीं? ऑप्शन ए रात के वक्त, ऑप्शन बी काम करते वक्त, ऑप्शन सी नमाज के वक्त, ऑप्शन डी मेहमान नवाजी के वक्त। सही जवाब है ऑप्शन डी मेहमान नवाजी के वक्त। सवाल है, दोज़ख में जाने के बाद काफिर किस जानवर की आवाज़ में रोएंगे? ऑप्शन ए बंदर की आवाज़ में, ऑप्शन बी लोमड़ी की आवाज़ में, ऑप्शन सी गधा की आवाज़ में, ऑप्शन डी भालू की आवाज़ में। सही जवाब है ऑप्शन सी गधे की आवाज़ में। सवाल है, हदीस के मुताबिक खाना खाने के फौरन बाद सोने से जिस्म का कौन सा हिस्सा सख्त हो जाता है? ऑप्शन ए हाथ, ऑप्शन बी मैदा, ऑप्शन सी दिल, ऑप्शन डी सर। सही जवाब है ऑप्शन सी दिल। सवाल है, मस्जिद में कौन सी चीज़ खा कर जाना मना है? ऑप्शन ए अंगूर, ऑप्शन बी कच्चा प्याज, ऑप्शन सी लहसुन, ऑप्शन डी आम। सही जवाब है ऑप्शन बी कच्चा प्याज। सवाल है, किस सहाबी रसूल की ज़ुबान पर फरिश्ते बात करते थे? ऑप्शन ए हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ऑप्शन बी हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ऑप्शन सी हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ऑप्शन डी हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। सही जवाब है ऑप्शन सी हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। सवाल है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कितनी औरतों से शादी की थी? ऑप्शन ए 2 औरतों से, ऑप्शन बी 3 औरतों से, ऑप्शन सी 4 औरतों से, ऑप्शन डी 6 औरतों से। सही जवाब है ऑप्शन बी 3 औरतों से। सवाल है, दुनिया में सबसे पहले परिंदा किस नबी ने पाला? ऑप्शन ए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, ऑप्शन बी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, ऑप्शन सी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, ऑप्शन डी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम।
صحیح جواب ہے آپشن اے حضرت آدم علیہ السلام۔ سوال ہے اللہ تعالیٰ کس انسان کی زندگی سے سکون چھین لیتا ہے؟ آپشن اے جھگڑالو کی، آپشن بی چور کی، آپشن سی ظالم کی، آپشن ڈی جو اللہ کے ذکر سے منہ موڑ دے۔ صحیح جواب ہے آپشن ڈی جو اللہ کے ذکر سے منہ موڑ لے۔ سوال ہے موت سے 10 دن پہلے انسان کے جسم کا کون سا حصہ تھوڑا سا ٹیڑھا ہو جاتا ہے؟ آپشن اے ناک، آپشن بی منہ، آپشن سی سر، آپشن ڈی کوئی بھی نہیں۔ صحیح جواب ہے آپشن ڈی کوئی بھی نہیں۔ سوال ہے کس مسلمان پر جمعہ کی نماز زندگی بھر فرض نہیں ہے؟ آپشن اے حاجی، آپشن بی بیمار، آپشن سی معذور، آپشن ڈی مسافر۔ صحیح جواب ہے آپشن سی معذور۔ سوال ہے حدیث کے مطابق موت کس کے لیے تحفہ ہے؟ آپشن اے ایماندار کے لیے، آپشن بی مومن کے لیے، آپشن سی پرہیزگار کے لیے، آپشن ڈی مسافر کے لیے۔ صحیح جواب ہے آپشن بی مومن کے لیے۔ سوال ہے کس نماز کے لیے وضو کر کے بیٹھنا جائز نہیں؟ آپشن اے جمعہ کی نماز کے لیے، آپشن بی تحیۃ المسجد، آپشن سی عید کی نماز کے لیے، آپشن ڈی تہجد کی نماز کے لیے۔ صحیح جواب ہے آپشن بی تحیۃ المسجد کے لیے۔ سوال ہے اللہ تعالیٰ کو فارسی زبان میں کیا کہتے ہیں؟ آپشن اے خدا، آپشن بی رب، آپشن سی مولا، آپشن ڈی معبود۔ صحیح جواب ہے آپشن اے خدا۔ سوال ہے یہودی کس فرشتے کو اپنا دشمن سمجھتے ہیں؟ آپشن اے حضرت عزرائیل علیہ السلام، آپشن بی حضرت آدم علیہ السلام، آپشن سی حضرت جبرائیل علیہ السلام، آپشن ڈی حضرت اسرافیل علیہ السلام۔ صحیح جواب ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام۔ سوال ہے انسانوں میں سب سے پہلے لکھنا کس کو آتا تھا؟ آپشن اے حضرت آدم علیہ السلام، آپشن بی حضرت زکریا علیہ السلام، آپشن سی حضرت جبرائیل علیہ السلام، آپشن ڈی حضرت ادریس علیہ السلام۔ صحیح جواب ہے آپشن ڈی حضرت ادریس علیہ السلام۔ سوال ہے جسم کی زکوٰۃ کیسے ادا کی جاتی ہے؟ آپشن اے روزہ رکھنے سے، آپشن بی صدقہ دینے سے، آپشن سی نماز پڑھنے سے، آپشن ڈی نماز پڑھنے۔ صحیح جواب ہے آپشن اے روزہ رکھنے سے۔ سوال ہے دوزخ کی 7ویں منزل میں کن کو قید کیا جائے گا؟ آپشن اے سود کھانے والے کو، آپشن بی منافقین کو، آپشن بی شراب پینے والے کو، آپشن ڈی شرک کرنے والے کو۔ صحیح جواب ہے آپشن بی منافقین کو۔ سوال ہے باسی روٹی کس بیماری کا علاج ہے؟ آپشن اے بلڈ شوگر، آپشن بی ہارٹ اٹیک، آپشن سی بڑھاپا، آپشن ڈی موٹاپا۔ اگر آپ صبح نہار منہ روٹی دودھ کے ساتھ کھاتے ہیں
تو آپ کی شوگر کنٹرول رہے گی۔ ہمارے چینل میں تمام سوالوں میں سے کون سا سوال آپ کو پسند آیا ہے؟ اپنی رائے دینا نہ بھولیے گا۔ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔